अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़खर दुरानी और आप देख रहे हैं फैक्ट चेक पाकिस्तान। आज पाकिस्तानी मीडिया के साथ साथ अमरीकी मीडिया के ऊपर भी साबिक सफ़ीर रिचर्ड ओल्सन, जो कि पाकिस्तान में 2013 से 2015 तक सफ़ीर तैनात रहे थे, उनके मुबैना तौर पे जिनसी स्कैंडल जो कि एक पाकिस्तानी सहाफ़ी मूना हबीब के साथ जो है उसका खूब चर्चा चल रहा है। और उसके साथ साथ उनके जो दीगर भी बतौर अमरीकी सफ़ीर और उसके साथ साथ नुमाइंदा खसूसी अमरीका के बराए पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान जो उन्होंने कुछ लोगों से फेवर्स ली, उस हवाले से भी ये काफ़ी डिस्कशन हो रही है कि किस तरह ये जो सफ़ीर हैं वो यहाँ पे पाकिस्तान में इस तरह की जो गैर सफारती सरगर्मियों में मुलविस होते हैं। क्या जो दफ्तर ख़ारजा है हमारा वो सो रहा है? क्या इस हवाले से उनका कोई ज़ाब्ता कार या ज़ाब्ता अखलाक नहीं होता? तो इसके ऊपर बात करेंगे। और मैं आपको एक वाक़या भी सुनाऊंगा कि ये जो रिचर्ड ओल्सन 2013 में पाकिस्तान आने से पहले ये जो मुख्तलिफ लोगों से पाकिस्तान में पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ भी मिले, वहाँ पे एक ऐसा दिलचस्प वाक़या पेश आया, उसके ऊपर भी बात करूंगा। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, जो कि अब सिर्फ 5 या 6 दिन के बाद रिटायर हो रहे हैं। उनमें अभी जो है वो आज नया अदालती साल का जो इफ्तिताह किया है जस्टिस उमर अता बंदियाल ने, उस पर क्या वाक़यात रूनुमा हुए। जबकि प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में हम ये भी बात करेंगे कि ये जो हुकूमत निगरान हुकूमत की फुर्तियाँ जारी हैं स्मगलिंग और उसके साथ साथ जो डॉलर की उड़ान है उसको कंट्रोल करने के हवाले से, इसके ऊपर भी बात करेंगे कि कौन कौन से लोग मुलविस हैं मुबैना तौर पे डॉलर्स की स्मगलिंग में और उसके साथ साथ जो दीगर चीनी और आटे की स्मगलिंग में। तो प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये जो अमरीकी सफ़ीर के हवाले से ख़बरें चल रही हैं। अमरीका के जो एक बहुत मोतबर जो अखबार है वाशिंगटन पोस्ट, उसमें ये एक इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी छपी है जिसमें पाकिस्तान में जो तैनात थे 2013 से 2015 तक सफ़ीर रिचर्ड ओल्सन, उनके हवाले से कि उनके मुबैना तौर पे एक पाकिस्तानी सहाफ़ी मूना हबीब के साथ जिनसी ताल्लुकात थे, वो उनकी गर्लफ्रेंड थी। उसके साथ साथ सिर्फ वही नहीं, और भी जो गर्लफ्रेंड्स के हवाले से एफबीआई उनकी तहकीकात कर रही है। उसके साथ साथ उन्होंने जो यूएई के हुक्मरानों से उनको कीमती तोहफ़े दिए गए वो उन्होंने दफ्तर ख़ारजा के सामने डिक्लेयर नहीं किए। साथ ही जो दीगर उन्होंने मूना हबीब के हवाले से भी ये कि उनको जो अमेरिका में कोलंबिया यूनिवर्सिटी में दाखिला लेने के हवाले से फाइनेंशली किसी और से फेवर लेके दी गई। ये तमाम तर जो इनके ऊपर इल्ज़ामात लगाए गए हैं, कुछ का उन्होंने जो है वो एफबीआई के सामने एतराफ़ भी किया है, जबकि कुछ के ऊपर तहकीकात हैं। अभी मंगल के रोज़ उनके ऊपर शायद पर्दे जुर्म आयद हो जाएगी। और ये अमरीकी मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि उनको 6 माह की सज़ा भी हो सकती है, क्योंकि उन्होंने सफारती तौर पे ये कंप्रोमाइज़ कर दिया कि किसी के साथ जिनसी ताल्लुकात इस तरह के ये सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ। रिचर्ड ओल्सन जब ये उनकी तैनाती हुई, कांग्रेस से उनकी जो मंजूरी दी गई पाकिस्तान में सफ़ीर के हवाले से, तो उसके बाद उन्होंने वहाँ पे जो अमरीकी जो साबिक सफ़रा हैं उनके साथ मुलाकातें की। उसके साथ साथ जो पाकिस्तानी अमायदीन हैं अमरीका में, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, पाकिस्तानी जर्नलिस्ट हैं, उनके साथ भी मुलाकातें की। क्योंकि 2013 में पाकिस्तान आप जानते हैं दहशतगर्दी के हवाले से और उसके साथ साथ जो अमरीका और जो पाकिस्तान के ताल्लुकात थे वो कोई अच्छे नहीं थे। तो ये रिचर्ड ओल्सन साहब जो है उन्होंने पाकिस्तानी जर्नलिस्ट कम्युनिटी के साथ भी मुलाकात की। और एक उस ये जब 2013 में पाकिस्तान के सफ़ीर थे, इत्तफ़ाक़न मैं भी उन दिनों में एक फ़ेलोशिप पे अमेरिका गया हुआ था। तो पाकिस्तानी सहाफ़ियों से जब मेरी भी मुलाकात हुई तो उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या सुनाया कि रिचर्ड ओल्सन की जब ये नामज़दगी बतौर सफ़ीर पाकिस्तान में अप्रूव हो गई सेनेट की तरफ से, तो उसके बाद उन्होंने मुलाकात की और ये परेशान थे कि वहाँ पाकिस्तान एक बिल्कुल टोटली उनके लिए नया जो है बतौर सफ़ीर के एक मुल्क था, तो उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। तो ये एक नॉर्मल जो है एक प्रैक्टिस समझी जाती है। जो भी सफ़ीर तैनात होता है यहाँ पे पाकिस्तान में, तो वो पहले पूछ-गछ करते हैं कि क्या वहाँ का माहौल है, किस तरह के हालात हैं। तो उसी दौरान वो कहते हैं कि जो रिचर्ड ओल्सन थे ये परेशान थे। उसको पाकिस्तानी सहाफ़ियों ने ये कहा कि मिस्टर एम्बेसडर, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे ही अमेरिका से पाकिस्तान पहुँचेंगे तो आप देखेंगे
کہ آپ کا جو استقبال ہے اور اس کے بعد جو آپ کا پروٹوکول اور جو آپ کو حکومت پاکستان کی طرف سے اور جو پاکستانی عوام ہے وہ اس قدر آپ کو پروٹوکول دیں گے کہ یہ جو آپ امریکہ کی ایک زندگی اکیلے آ رہے ہیں مل رہے ہیں جو سب کچھ جو ہے ایک نارمل زندگی گزار رہے ہیں، وہاں پہ آپ ایسے سمجھیں گے کہ کسی تھرڈ ورلڈ کنٹری میں آپ بادشاہ کے طور پہ یا وائسرائے کے طور پہ وہاں پہ جا رہے ہیں، اور آپ کو یہ ریئلائز ہوگا ود ان فیو منتھس۔ اور ایسا ہی ہوا، رچرڈ اولسن صاحب یہاں پاکستان میں آئے، اس کے بعد آپ نے ابھی جو یہ ان کے انکشافات سامنے آئے ہیں تو انہوں نے خوب انجوائے کیا بطور سفیر کے۔ انہوں نے یہ واشنگٹن پوسٹ کی ہی جو رپورٹ ہے اس میں یہ بھی کہا گیا کہ صرف یہ جو پاکستانی صحافی تھی مونا حبیب، اس کے علاوہ بھی ان کے مختلف گرل فرینڈز تھی اور مبینہ طور پہ جنسی تعلقات تھے مختلف جو خواتین کے ساتھ بطور جو سفیر تھے۔ تو اس پہ ان سے جب پوچھ گچھ کی گئی کہ آپ نے یہ جو مبینہ جنسی اسکینڈل ہیں یا اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کو گفٹس دیے گئے تھے وہ آپ نے جو آپ کا ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ تھا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ان کو جو اطلاع کیوں نہیں کی، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جو ان کے اسٹیشن چیف تھے یہاں پہ پاکستان میں اسلام آباد میں CIA کے، ان کو انفارم کیا گیا تھا ان کی یہ جو سیکشول جو ریلیشن شپ ہے اس حوالے سے جو اسٹیشن چیف تھا۔ تو FBI کی طرف سے یہ جو اسی رپورٹ میں ہی شامل ہے کہ FBI نے کہا کہ جو آپ کا ریلیونٹ ڈپارٹمنٹ بنتا ہے وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ بنتا ہے، آپ نے ان کو کسی صورت بھی یہ مطلع نہیں کیا۔ تو یہ تمام تر آپ یہ سوچیں کہ یہ جو امریکہ سے ایک سفیر پاکستان آنے سے پہلے اس کی جو ایک آپ دیکھیں کہ کیا وہاں پہ امریکہ میں کس طرح کا ان کا پروٹوکول ہوتا ہے، اور یہاں پہ پاکستان میں آ کے جو پاکستانی حکمران ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ ہیں وہ اس قدر جو ہے ان کو سر آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں کہ یہ پاکستان کے انڈکلیئرڈ یہ بھی رولر کے طور پہ یہاں پہ رہتے ہیں۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ جو سفارت جو پاکستان کا ہائی کمیشن ہے ان کو یہ جو ڈپلومیٹک کمیونٹی ہے یہ جو ضابطہ اخلاق ہے اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ رہنے کے حوالے سے یہ اپنے جو انشور کرانا چاہیے کہ یہ اسٹرکٹ جو پالیسیز ہیں اس حوالے سے جو سیکشل جو جو ریلیشن شپ ہے کسی کے ساتھ یا اس طرح کی، تو یہ دفتر خارجہ کے کی بھی ایک ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو انشور کرایا جائے۔ بہرحال یہ اب 2 دنوں بعد اس کا جو وہاں پہ مقامی عدالت ہے اس میں فیصلہ ہے، کیا ان کو سزا ملتی ہے کتنی ملتی ہے یہ تو آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن یہ ایک جو مناسب سمجھا کہ پاکستان آنے سے پہلے ان کے کیا حالات تھے اور پاکستان سے جب یہ واپس گئے تو تب ان کے کیا حالات تھے، یہ جو امریکہ کے سفیر تھے پاکستان میں۔ اب بڑھتے ہیں جو چیف جسٹس کے حوالے سے، آج عدالت کا ایک نیا سال کا آغاز ہو گیا ہے تو اس کا افتتاح جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کیا۔ تو کافی سوشل میڈیا کے اوپر یہ لوگ بھی کوشچن کر رہے تھے کہ ان کے صرف 4 دن رہ گئے ہیں جو ورکنگ ڈیز بطور چیف جسٹس آف پاکستان، تو یہ جو عدالتی سال کا آغاز ہے ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا، بلکہ یہ جو جوڈیشل جو ریفرنس ہوتا ہے جو ریٹائرمنٹ کے قریب لیتے ہیں وہ ان کو وہ لینا چاہیے تھا، بجائے اس کے کہ یہ جو عدالتی سال کا جو آغاز ہے اس کا وہ کرتے، کیونکہ جسٹس عمر عطا بندیال بہرحال بہت زیادہ متنازع ہو چکے ہیں۔ انہوں نے جو بھی پچھلے 2 سال سے بطور چیف جسٹس آف پاکستان ٹینیور گزارا ہے اس میں انہوں نے ایک جو سرٹن جو ججز تھے ایک ان کو اگنور کیا، جبکہ اپنے جو ججز تھے ان کے ہم خیال ان کو ہی ہر امپورٹنٹ جو کیسز تھے ان میں بینچ کا حصہ بنایا جاتا تھا۔ اس حوالے سے مختلف اوقات میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بھی اس کے اوپر اعتراضات اٹھائے، مختلف خطوط بھی لکھے چیف جسٹس کو۔ اس کے ساتھ ساتھ جسٹس منصور علی شاہ نے بھی مختلف اوقات میں مختلف کیسز کے دوران اعتراضات اٹھائے چیف جسٹس کی بینچ کانسٹیٹیوشن کے اوپر۔ جسٹس سردار طارق مسعود نے، اس کے ساتھ ساتھ جسٹس یحییٰ آفریدی نے، یہ ایسے ججز ہیں جن کے حوالے سے جن کی انٹیگریٹی کے حوالے سے کوشچن کبھی نہیں اٹھایا گیا، وہ بھی چیف جسٹس یہ جو جا رہے ہیں عمر عطا بندیال ان کے اوپر ہمیشہ سے سوال اٹھاتے رہے، لیکن ہمیشہ چیف جسٹس نے اس کو اگنور کیا، اپنے جو ساتھی ججز تھے ان کو بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف سائلین نے بھی جو بینچ کانسٹیٹیوشن تھی یا جو بینچ کے ممبران تھے ان کے اوپر سوالات اٹھائے، لیکن کبھی بھی چیف جسٹس نے ہمیشہ جو ایک بات وہ کر دیتے تھے اس سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ میرا خیال ہے کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے وہ پاکستان کی عدالتوں کا سب سے بڑے جو پاکستان کی عدالت ہے اس کے سربراہ ہوتے ہیں،
उनके अखलाकी तौर पे भी कुछ जो ज़िम्मेदारियाँ हैं, इंसाफ फराहम करना तो एक तरफ हो गया, अखलाकी तौर पे जो उनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं, उसमें से एक ये भी होती है कि अगर कोई किसी मुनसिफ़ के ऊपर सवाल उठा दे, तो ये सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो मुनसिफ़ फिर दोबारा बेंच में बैठ सके। लेकिन चीफ़ जस्टिस साहब ने इस हवाले से बहुत ज़्यादा बुरी एग्ज़ाम्पल सेट की हैं। आज का जो वाक़या ये सोशल मीडिया के ऊपर भी चल रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट के कवर करते हैं जो सहाफ़ी हैं, उनमें से जियो न्यूज़ के जो सीनियर सहाफ़ी अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी भी आज के ये जो अदालती साल के हवाले से तकरीब थी, उसमें चीफ़ जस्टिस साहब ने उनसे कहा कि वो उनके साथ तस्वीर बनाना चाहते हैं। अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी ने कहा कि मैं आपके साथ तस्वीर नहीं बनवाता, क्योंकि आप अगर धड़ेबंदी के ऊपर यकीन करते हैं, तो मैं भी कोई काम नहीं धड़ेबंदी में। और उस पे फिर चीफ जस्टिस ने कहा आप कक्की जई तो नहीं। तो उस पे अब्दुल कयूम सिद्दीकी साहब ने ये कहा कि मैं कक्की जी हूँ या कुछ भी हूँ, लेकिन मैं बंदयाल नहीं। तो मेरा ख्याल है कि ये चीफ जस्टिस जो अभी मौजूदा हैं, इनको भी और आने वाले चीफ जस्टिस साहिबान को ये सोचना चाहिए कि जो अदल के सबसे ऊंचे मकाम के ऊपर बैठे हैं, वो अपना जो उनका कंडक्ट है ऐसा होना चाहिए कि लोग उनके ऊपर सवालात तो दूर की बात है उंगली भी ना उठा सकें। लेकिन अफसोस के पिछले हमने देखा कि एक दहाई में जितने भी चीफ जस्टिस साहिबान आए हैं, उनमें ज़्यादातर वो मुतनाज़ा बनते गए। उनको पब्लिसिटी, मीडिया की पब्लिसिटी का बहुत ज़्यादा शौक था। जैसे जस्टिस साकिब निसार हों, वो मीडिया के साथ अस्पतालों के दौरे दौरे कर रहे होते थे, जो लोअर कोर्ट्स हैं उनके दौरे कर रहे होते थे, डैम के हवाले से उन्होंने वो किए। तो ये जो मौजूदा चीफ जस्टिस थे, ये भी जो बड़े अफसोस की बात है कि बजाय इसके कि आइन और कानून की जो लोगों को फरहमी के बजाय, ये उन्होंने भी पब्लिसिटी के ऊपर और मुख्तलिफ एक पॉलिटिकल सियासी जमात जो उनका झुकाव हमेशा से रहा इमरान खान और उनकी पीटीआई की तरफ से, ये लोग इसके ऊपर भी क्वेश्चन करते रहे कि जो भी बेंच कॉन्स्टिट्यूशन जो इससे हवाले पीटीआई के हवाले से होती थी, तो ये जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं, हमेशा उनका झुकाव उस तरफ होता था। बहरहाल ये जो मौजूदा जो आने वाले चीफ जस्टिस हैं काजी फायद ईसा साहब, उम्मीद है वो अपने जो पेश रो हैं उनसे सबक सीखेंगे। जिस तरह उनको अलविदा किया गया, जिस तरह लोगों के तासुरात हैं उनके बारे में, और जिस तरह वो अपने घरों से बाहर, ये जो जितने भी मुतनाज़ा चीफ जस्टिस साहिबान हैं, वो घरों से बाहर नहीं निकल सकते, वो अवाम में घुल मिल नहीं सकते, पब्लिक मकामात पे नहीं जा सकते, क्योंकि जो उन्होंने किरदार अदा किया बतौर चीफ जस्टिस के, वो कोई काबिल जो तारीफ बिल्कुल भी नहीं था। तो आने वाले जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस काजी फायद ईसा साहब, वो इनसे सबक सीखते हुए सिर्फ और सिर्फ जो साइलिन के 56,000 केसेस हैं उनको ही हल करने की तरफ अपना जो है वो ध्यान रखेंगे, बजाय इसके कि वो भी जो पब्लिसिटी और ये जो मीडिया अटेंशन जो है वो की तरफ चल पड़ें। बहरहाल ये आने वाले दिनों में जस्टिस काजी फायद ईसा का कैसा कंडक्ट रहता है बतौर चीफ जस्टिस के, ये तो पता चलेगा। उम्मीद यही है कि जिस तरह उनका अभी तक तासुर है कि वो एक आइन पसंद और हमेशा जो है हक और कानून की बात करने वाले जज रहे हैं, तो वो अपने इसी किरदार को बतौर चीफ जस्टिस भी जारी रखेंगे। अब बात कर लेते हैं कि ये जो क्रैक डाउन के हवाले से आपने देखा पिछले 3-4 दिनों में, ये एक बड़ी अच्छी बात है कि जो डॉलर का रेट था ओपन मार्केट में, वो 330 से भी क्रॉस कर गया था। लेकिन आज जो अभी तक की खबरें हैं उसके मुताबिक डॉलर वापस 299 रुपए पे पहुंच गया। इट मीन्स के 31 रुपए कम हुआ है पिछले 3-4 दिनों में। ये जो क्रैक डाउन किया गया है एक्सचेंज की, जो मनी जो चेंजर्स हैं उनकी उसके ऊपर, और उसके साथ साथ जो डॉलर की स्मगलिंग मुबैना तौर पे अफगानिस्तान की जाती थी, उसके हवाले से भी क्रैकडाउन किया गया। तो ये एक अच्छा नो डाउट ये एक अच्छा स्टेप है जो हुकूमत है और उसके साथ साथ जो सिक्योरिटी के इदारे हैं। लेकिन इनसे सवाल ये बनता है कि ये सिक्योरिटी के इदारे, ये जो डॉलर की स्मगलिंग है, ये आज से या कल से या पिछले हफ्ते से नहीं चल रही, ये साल साल से चल रही है। और ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनकी मिली भगत के बगैर ही ये स्मगलिंग की जाती हो। पाकिस्तान के जितने भी ख़ासतौर पे जो मगरबी बॉर्डर है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का, वहाँ पे तो कोई चिड़िया भी पर नहीं मार सकती। तो ये कैसे हो सकता है कि डॉलर्स भी आराम से स्मगल हो रहे हों, चीनी भी आराम से स्मगल हो रही हो, और आटा भी, ये कोई छोटी सी कोई पुड़िया तो नहीं है कि आप जेब में डाल के इसको ले जाएंगे। ये आप ट्रकों के ट्रक, गाड़ियों की गाड़ियाँ भर के ले जाते हैं। और ये जो सिक्योरिटी चेक पोस्ट हैं, अगर आप
اسلام آباد سے بھی جائیں پشاور اور آگے طورخم تک تو آپ کو 10 جگہوں پہ جو چیک پوسٹیں ملیں گی، وہاں پہ روک رہے ہوتے ہیں، پوچھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ جو اسمگلنگ کی جاتی ہے ان کی ملی بھگت کے بغیر ہو؟ تو یہ ہمارے جو حکومتی ادارے ہیں خاص طور پہ جو سیکیورٹی کے، ان کو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ وقتی طور پہ یہ سارے جو کام ہیں وہ ابھی تو ان کو واہ واہ کے لیے اپنی یا شاباش لینے کے لیے وہ کر لیں، یا جو جب آپ کے سر کے اوپر پڑی ہے تو تب آپ یہ سارا کام کر رہے ہیں. لیکن پھر جیسے ہی ماحول کچھ سازگار ہوں گے، یہ اسمگلرس پھر سے ایکٹیو ہو جائیں گے، یہ ڈالر کی اسمگلنگ بھی جاری ہو جائے گی دوبارہ سے، آٹے کی بھی، چینی کی بھی. اس طرح کی جو حکومتوں کی پالیسیاں نہیں چلتی. آپ کو ایک پرماننٹ جو اسٹیٹ کی پالیسیز ہوتی ہیں وہ شارٹ ٹرم نہیں ہوتی، وہ لانگ ٹرم پرماننٹ چلتی رہتی ہیں. تو یہ اگر واقعی میں جو ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سنسیئر ہے، یہ اسمگلنگ کو ختم کرنے کے حوالے سے پاکستان کے اندر جو ہے وہ جو رول آف لاء کے حوالے سے وہ جتنے بھی ابھی اقدامات کر رہے ہیں، جو چاہے وہ منی چینجرز ہوں ان کے اوپر کریک ڈاؤن ہو، یا جو دیگر جو مافیاز ہیں ان کے اوپر ہو، یہ جاری رکھیں گے تاکہ یہ 2 نمبر کی جو ٹیکس ایویژن ہے یا جو اسمگلنگ ہے یہ اس کی روک تھام ہو سکے. اب آنے والے دنوں میں یہ دیکھتے ہیں کہ یہ کب تک اس کو جاری رکھتے ہیں، کب تک اس طرح کی جو پالیسی ہے یہ کنٹینیو رہتی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اپنی انڈسٹری کو بھی پروموٹ کرنا ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر اکانومی کے حوالے سے جو بھی اقدامات بھی لینے ہوں گے، انویسٹرز کو بھی سوری آپ کو جو ہے وہ ٹرسٹ دلانا ہوگا کہ آپ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں، آپ کی سرمایہ کاری نہیں ڈوبے گی. اور عدالتوں کو بھی اس حوالے سے جو خاص طور پہ انویسٹر سے ریلیٹڈ جتنی بھی لٹیگیشنز ہوں ان کو بر وقت اور تیز ترین انصاف کی فراہمی ضرور کی جائے گی. امید ہے آپ کو آج کا پروگرام بھی پسند آئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.